नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नून टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। बहुत सारी ख़वातीन के मैसेजेस मेरे पास आए हैं, ख़ास तौर पर उस वीडियो को लेकर जिसमें डॉक्टर फ़रहत हाशमी साहिबा के बारे में गुफ्तगू की गई है और उन्हें मुनहरिफ फ़िक्र से मुतारिफ़ कराया गया है। और मुनहरिफ फ़िक्र की कोई दलील उन साहब ने पेश नहीं की है कि ये अख़वानुल मुस्लिमीन की ये जमात इस्लामी के नज़रियात पर दावत तबलीग करती हैं। यही नहीं बल्कि किसी साहब ने उनसे पूछा कि फ़लाने की वालदा जो है वो उनसे कुरान का इल्म हासिल करती हैं, तो ऐसी ख़वातीन के लिए आप क्या नसीहत फरमाना चाहते हैं। तो उन्होंने इम्प्रेशन जो कायम करने की कोशिश की गई है वो ये कि मुस्लिम ख़वातीन को दावती सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेना चाहिए और उसकी एक खुद साख्ता ज़वाबित उन्होंने बनाए हैं। खुद साख्ता का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया है क्योंकि कुरान और अहादीस से या अहले सुन्नत वल जमात का जो मौक़िफ़ है इस सिलसिले में वो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। ये वीडियो इसलिए बहुत अहम है क्योंकि इस ताल्लुक़ से इफ़रात व तफरीत का ख़वातीन को शिकार किया जा रहा है। जी हाँ, ख़वातीन को ये बात बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि आपका ताल्लुक़ दर्स व तदरीस से नहीं होना चाहिए, जबकि सऊदी अरब की लजनतुद दाइमा वल इफ्ता या यहाँ की फतवा कमेटी के चेयरमैन फ़ज़ीलत शेख अब्दुल अज़ीज़ अब्दुल्ला इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमाते हैं, मैं आपको बग़ैर किसी तमहीद के उनकी महफिल में लेकर चलना चाहता हूँ, इस उम्मीद पर कि आप संजीदगी का मुजाहरा करेंगे और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए किसी किस्म की कोई आप पर पाबंदी नहीं है। आप अगर इल्म हासिल करना चाहते हैं और कुरान और सुन्नत से जुड़कर उस नज़रियात के हामिल बनना चाहते हैं जो कि अहले सुन्नत वल जमात का सही मौक़िफ़ है, तो उसके लिए आपको बहुत आसानी से सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए हमारे चैनल से। लेके चलता हूँ आपको समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ की महफिल में। यहाँ बहुत सारी गुफ्तगू की जा रही है दरअसल उन ख़वातीन को लेकर जो कि दावत व तबलीग में हिस्सा लेती हैं। सूडान से एक साहब ने अपने सवाल को पेश किया है। शेख से पूछा जा रहा है कि ख़वातीन के सिलसिले में हमें ये बताया जाता है कि औरतें भी मुकब्बरात सोतिया स्पीकर पर या वीडियोस के ज़रिए तबलीगी दावती सरगर्मियों में अपना कंट्रीब्यूशन पेश कर सकती हैं। ऐसी सूरत में क्या ये वाकई दुरुस्त है, जबकि ये कहा जाता है कि फ़लानी फ़िक्र के जो लोग हैं या फ़लानी खातून जो हैं, एक तो ये कि किसी भी खातून के बारे में ये कह देना कि जनाब ये मुनहरिफ फ़िक्र है, तो मुनहरिफ फ़िक्र के लिए आपको कोई तो सबूत देना चाहिए ना। जब आपके पास कोई सबूत नहीं है तो दरअसल ये इल्ज़ाम तराशी भी आपको गालिबन नहीं करनी चाहिए, नंबर एक। नंबर दो, क्या मुसलमान ख़वातीन दावत तबलीग में हिस्सा ले सकती हैं? ये सऊदी अरब के उलमा का फतवा आपकी खिदमत में। ला हरज फीहा। शेख फरमा रहे हैं कि इस तरह के खुतबे, इस तरह की वाज़ व नसीहत, इस तरह की जैसे कि डॉक्टर फ़रहत हाशमी साहिबा या उनकी बहनें या उम्मत मुस्लिमा की वो ख़वातीन कर रही हैं जो कि घरों में बैठती हैं, दावती सरगर्मियाँ हैं। बहुत सारे ख़वातीन हैं जो मुझे मैसेजेस करती हैं, वो कहती हैं कि हमारी आवाज़ आप नशर ना करें, लेकिन बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो ये कहती हैं कि आप इसे नशर भी करें। क्यों नशर ना करें? क्योंकि इसलिए इससे इस्लाह होगी। वइन कान फीहिम रिजाल। शेख फरमा रहे हैं कि औरत अगर मर्दों के दरमियान नसीहत वाज़ व नसीहत करती है और वहाँ औरत भी मौजूद है, बच्चे भी मौजूद हैं, बड़े भी मौजूद हैं, मशाइख भी मौजूद हैं, कोई हरज की बात नहीं है। ये तो सिर्फ लोगों ने ये ख्याल कर लिया कि जनाब बस हम ही हैं, हम ही को हक हासिल है दावत व तबलीग का, औरतों को शायद हक हासिल ही नहीं है। ला मना मिन ज़ालिक में सौत आदी। वो सौत आदी सौत आदी क्या है? एक औरत जब गुफ्तगू करती है वो अपने अंदाज से लोगों को नसीहत करती है।
كما قال جل وعلا. یہاں جس بات کی طرف شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ متنبہ فرما رہے ہیں وہ یہ کہ ایسی آواز بنا کر پیش کرنا جس کے اندر تصنع، جس کے اندر وہ لذت آپ محسوس کریں، اس سے آپ کو بچنا چاہیے۔ البتہ اگر کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں جن کی آواز اللہ تعالیٰ نے ایسی ہی بنائی ہے تو وہ کیا کریں گی؟ ظاہر ہے یا تو دعوت و تبلیغ بند کر دیں یا پھر واعظ و نصیحت کرتی رہے اور باقی کام اللہ کے اوپر چھوڑ دے۔ تو ایک عورت اگر اس کی اپنی آواز میں، اپنی نیچرل آواز میں، بناوٹی آواز نہیں ہونی چاہیے، اس کے اندر جاذبیت پیدا نہیں کرنی چاہیے، یہ بات معقول ہے۔ ولا تخضعن بالقول يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. یہاں سورہ احزاب کی آیت نمبر یہ بیان فرما رہے ہیں، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی بیویوں اگر تم پرہیزگاری کرو تو تم مثل معمولی عورتوں کے نہیں ہو، تم نرم لہجے سے بات نہ کیا کرو، جس کے دل میں روگ ہے وہ کوئی خیال نہ کرنے لگے، ہاں قاعدے کے مطابق کلام کیا کرو۔ قاعدے کے مطابق کلام، ظاہر ہے عورتیں قاعدے کے مطابق ہی کلام کریں، تو وہ تصنع اور وہ بناوٹ نہیں ہونی چاہیے واعظ و نصیحت کرتے وقت۔ تو یہاں شیخ ابن باز نے اپنے قول میں دلیل کے طور پر سورہ احزاب کی آیت نمبر 32 پیش کی ہے، جس سے یہ ممانعت نہیں ہے کہ دلیل آپ واعظ و نصیحت نہیں کر سکتی ہیں، بلکہ یہ ضرور کہا گیا ہے اللہ رب العالمین نے کہ ایسی آواز، ایسی بناوٹ اور ایسا نکھار نہ پیش کیا جائے کہ آپ کی آواز سے فتنہ اور شر پھیل جائے۔ وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، تو معروف بات کہنے میں، اچھی بات کہنے میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ موضوع بقول کہ نواز و نصیحت اگر کوئی کر رہا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ نصیحت کی جا رہی ہے عورتوں کو، مردوں کو، مرد عورتوں کو کر رہے ہیں، عورت مردوں کو کر رہی ہیں۔ یہ سوچنا کہ عورتیں مردوں کو نصیحت نہیں کر سکتی یہ بھی محل نظر ہے، دراصل یہ موقف بھی درست نہیں ہے۔ وقد شیخ فرما رہے ہیں کہ صحابیات نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امہات المومنین نے اس طرز پر واعظ و نصیحت کی ہے۔ نصح الرجال نصح الامہ، شیخ فرما رہے ہیں کہ ہماری خواتین نے، امت مسلمہ کی خواتین نے امت کی نصیحت کی ہے، واعظ و نصیحت کی ہے اور کیا کرتی رہی ہیں۔ اللہ یقول سبحانہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، بعضهم اولیاء بعض، قرآن کریم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومن مرد اور مومن عورتیں یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ اولیاء بعض، یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، تو یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ واعظ و نصیحت کر سکتے ہیں، یہ تو قرآن کریم ان کو حکم دے رہا ہے۔ وینہون عن المنکر، تو امر بالمعروف کرنا اور نہی عن المنکر کرنا یہ صرف اور صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف مردوں ہی کا کام ہے۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، تو اس آیت سے بھی اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ چاہے وہ یہ شیخ فرما رہے ہیں کہ یہ عام حکم ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے، مردوں کے لیے بھی ہے۔ یہ مردوں کے لیے بھی ہے یہ واعظ و نصیحت، عورتوں کے لیے بھی ہے۔ اگر کوئی عورت واعظ و نصیحت کرتی ہے اور اپنی آواز سے اور اپنے محاضرات سے، اپنے لیکچر سے واعظ و نصیحت کر کے آتی ہے اور اپنی آواز کو ریکارڈ کرواتی ہے اور سپیکرز اور ویڈیوز کے ذریعے اس کی نشر و اشاعت بھی ہوتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ مع الحجاب، حجاب کی بات کی جا رہی ہے کہ حجاب جو اسلامی
امور ہیں حجاب کے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ واضح نصیحت کر سکتی ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہوا میرے عزیز کہ عورتوں کو بھی واضح نصیحت کی فیلڈ میں اگر حجاب اور اسلامی تعلیمات پر ان پر عمل کرتے ہوئے اگر وہ واضح نصیحت کرنا چاہیں تو کر سکتی ہیں، اس میں کوئی مذائقے کی بات نہیں ہے۔ واللہ تعالی عالم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون